मैं अपने गांव की सबसे खूबसूरत लड़की थी। हर कोई मेरी खूबसूरती की तारीफें किया करता था। मैं भी अपनी खूबसूरती पर बहुत ज़्यादा नाज किया करती थी। अक्सर मेरी माँ मुझसे कहा करती थी कि मैं किसी शहजादे से तुम्हारी शादी करवाऊंगी। माँ की ऐसी बात सुनकर मुझे अक्सर हंसी आ जाया करती थी, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा गरीब थे। बचपन में ही मेरे बाप की वफ़ात हो चुकी थी। उस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 5 साल थी। मेरी माँ ने ही मुझे पाला था। मेरी माँ ने कभी मुझे मेरे बाप की कमी महसूस नहीं होने दी थी। मैं भी अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार किया करती थी। हम एक ऐसे गांव में रहते थे जहाँ पढ़ाई लिखाई का कुछ भी रवाज नहीं था, और वैसे भी मेरे अब्बा जान अल्लाह को प्यारे हो चुके थे, इसलिए मुझे घर से बाहर निकलने की इजाज़त भी नहीं थी। हमारे गांव के लोग भी कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। यही वजह थी कि हमारा गांव में रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। मेरी माँ ने इन हालात का मुकाबला बहुत मुश्किल से किया और हर हाल में मेरा ख्याल रखा। मैं और मेरी माँ अब अकेले घर में रहा करते थे, क्योंकि मेरे अलावा मेरा कोई बहन भाई नहीं था। माँ भी सुबह सवेरे अक्सर काम पर चली जाया करती थी, जिसके बाद मैं सारा दिन घर पर अकेली रहा करती थी। जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती जा रही थी, मेरी माँ को मेरी फिक्र सताने लगी। वो मुझे अकेला घर पर छोड़ने से घबराती थी, क्योंकि गांव के लोग अच्छे नहीं थे। एक रोज़ जैसे ही मेरी माँ काम से वापस आई, मेरी माँ मुझसे कहने लगी, बेटा, मैं तुम्हारी शादी करना चाहती हूँ। मेरी माँ मुझे बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रही थी। मैंने अपनी माँ से पूछा कि आपको इतनी जल्दी क्या है? मेरी शादी करने के बाद आप घर में अकेली रह जाएंगी। मेरी माँ मुझसे कहने लगी, तुम मेरी फिक्र मत करो, ये दुनिया के लोग अच्छे नहीं हैं, इसलिए मैं जल्द से जल्द तुम्हारी शादी करना चाहती हूँ। मैं अपनी माँ की सारी बात समझ चुकी थी। मैं अपनी माँ को मज़ीद परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने शादी के लिए हाँ कर दी। मेरे जहन में मुसलसल एक ही बात आ रही थी कि आखिर मेरी माँ मेरी शादी किससे करेंगी। मैंने ये सवाल अपनी माँ से काफ़ी मर्तबा पूछने की कोशिश की, लेकिन मेरी माँ ने मेरी इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। एक रोज़ मेरे बहुत ज़्यादा इसरार करने पर मेरी माँ मुझसे कहने लगी, तुम्हें इस बात की फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ऐसा घर देखकर तुम्हारी शादी करूँगी जहाँ मुझे जहेज़ वगैरह ना देना पड़े। मैं भी ये बात अच्छी तरह से जानती थी कि मेरी माँ के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो मुझे जहेज़ में सामान दे सके। माँ की परेशानी को देखकर मैंने उनसे ये सवाल करना भी छोड़ दिया था, लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरी माँ ही मेरे साथ ये सब कुछ खेल खेलेगी। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था कि मेरी किस्मत इतनी बुरी होगी। मेरी खूबसूरती मेरे किसी काम नहीं आएगी। अब मैं अपनी माँ का मुसलसल इंतज़ार कर रही थी कि वो किस लड़की से मेरी शादी करेंगी। मैं अपने जहन में किसी शहजादे के बारे में ही सोच रही थी, लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरे साथ क्या होने वाला है। मेरी माँ गांव के चौधरी के घर काम किया करती थी। चौधरी साहब के पास बहुत ज़्यादा पैसे थे, लेकिन लोग फिर भी उसकी इज्जत नहीं करते थे, क्योंकि लोग उसे अच्छा नहीं समझते थे। वो लोगों को बहुत ज़्यादा तंग किया करता था। सब गांव की लड़कियां उससे बहुत ज़्यादा तंग थी। मेरी माँ भी चौधरी के घर सफाई का काम किया करती थी। वैसे तो उसके घर बहुत ज़्यादा मुलाजिम काम किया करते थे। मेरी माँ सुबह सवेरे उनके घर जाती और शाम हुए वापस आया करती थी। एक रोज़ जैसे ही मेरी माँ घर वापस आई, तो माँ के चेहरे का रंग उड़ा हुआ था। मुझे उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी। मैंने माँ से बहुत पूछने की कोशिश की कि आपको क्या हुआ है, लेकिन मेरी माँ किसी बात का जवाब नहीं दे रही थी। वो मुझे आज बहुत ज़्यादा परेशान लग रही थी। मुझे समझ आ चुका था कि ज़रूर चौधरी साहब ने कोई ऐसी बात की होगी जिसकी वजह से माँ इतनी ज़्यादा परेशान है। मेरी माँ भी बहुत प्यारे अंदाज में मेरी तरफ देख रही थी। मेरी माँ की आंखों से मुसलसल आंसू निकल रहे थे। माँ की ऐसी हालत मुझसे देखी नहीं जा रही थी। मैंने अपनी माँ से कहा कि मुझे बताएं, आखिर हुआ क्या है। मेरी माँ मुझसे कहने लगी, बेटा, तुम्हारी ज़िंदगी को खतरा है। माँ की ऐसी बात सुनकर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। मेरी माँ मुझसे कहने लगी, बेटा, चौधरी साहब तुमसे शादी करना चाहते हैं। माँ की ये बात सुनकर
میں بہت زیادہ حیران ہوئی کہ چودھری صاحب کی عمر تقریباً 45 سال سے اوپر تھی اور میری عمر تقریباً 20 سال تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ چودھری صاحب ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں۔ میں نے اس شادی سے انکار کر دیا کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ ابھی میں اپنی ماں کے ساتھ بات کر ہی رہی تھی کہ اچانک دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو سامنے چودھری صاحب کھڑے ہوئے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ وہ گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ میں نے انہیں بٹھایا اور اپنی امی کو آوازیں دینے لگی، لیکن چودھری صاحب کہنے لگے، مجھے تمہاری ماں سے نہیں بلکہ تم سے بات کرنی ہے، اس لیے میں تمہارے گھر پر آیا ہوں۔ چودھری صاحب مجھ سے کہنے لگے، دیکھو میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور تمہارے لیے یہ خوش قسمتی کی بات ہے، ورنہ مجھے لڑکیوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ میں کسی سے بھی شادی کر سکتا ہوں اور تم یہ بات اچھی طرح سے جانتی ہو۔ میں نے چودھری صاحب کی طرف غصیلی نظروں سے دیکھا۔ میں نے اس روز چودھری صاحب سے بھی یہ کہہ دیا کہ مجھے یہ رشتہ منظور نہیں ہے، میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ چودھری صاحب میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ وہ مجھ سے کہنے لگے، تمہارے پاس صرف 2 دن کا ٹائم ہے۔ اگر تم لوگ اس گاؤں میں رہنا چاہتے ہو تو تمہیں میری بات ماننا ہوگی، ورنہ میں کل شام تک تم دونوں کو گاؤں سے باہر نکلوا دوں گا۔ چودھری صاحب یہ کہنے کے بعد اپنے گھر واپس چلے گئے۔ میں ان کی منتیں کرتی رہی لیکن اس نے میری کوئی بات نہیں سنی۔ میری ماں اور میں بہت زیادہ پریشان ہونے لگے۔ ہمارے پاس کوئی اور راستہ موجود نہیں تھا۔ ہمارے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ ہم لوگ گاؤں چھوڑ کر شہر میں چلے جائیں۔ ادھر میری ماں بھی میری منتیں کرنے لگی کہ تم شادی کے لیے راضی ہو جاؤ، اسی میں ہی تمہارا فائدہ ہے۔ چودھری صاحب سے شادی کرنے کے بعد تمہیں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہے گی اور ہم بھی چودھری صاحب کی طرح مالو مال ہو جائیں گی۔ ماں کی ایسی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ میری ماں بھی مجھ سے یہی سب کچھ چاہتی تھی۔ جب میرے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تو میں نے اس شادی کے لیے ہاں کر دی۔ بڑی منتوں مرادوں کے بعد میری شادی ہونے جا رہی تھی۔ مجھے بہت زیادہ خوف آ رہا تھا۔ آج میری شادی کا پہلا دن تھا۔ میں رخصت ہو کر چودھری صاحب کے گھر پہنچ چکی تھی۔ میں اس شادی سے بالکل بھی خوش نہیں تھی، لیکن چودھری صاحب بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ چودھری صاحب کمرے میں آئے اور میرے ساتھ باتیں کرنے لگے۔ میں ان کی سبھی باتوں کا جواب بہت اچھے طریقے سے دے رہی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ شادی والے گھر میں کوئی بھی ہنگامہ برپا ہو۔ وہ میرے ساتھ بہت عجیب قسم کی باتیں کرنے لگے۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگے کہ میں نے تمہاری ماں کو تم سے شادی کرنے کے لیے بہت زیادہ پیسے دیے ہیں، اس لیے مجھے نخرے دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ چودھری صاحب کی بھی یہ بات سنتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری ماں میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی تھی؟ پہلے ہی روز چودھری صاحب نے مجھے یہ بھی کہہ دیا کہ اگر تم نے ذرا بھی مجھے تنگ کرنے کی کوشش کی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا اور تمہیں اس گھر سے نکال دوں گا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، گاؤں میں اس بات کے بارے میں بالکل پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ چودھری صاحب نے تم سے شادی کر رکھی ہے۔ میں چودھری صاحب کی سبھی باتیں غور سے سنتی جا رہی تھی، لیکن میں کسی بھی حال میں اس گھر میں نہیں رہنا چاہتی تھی، کیونکہ مجھے اب سچائی کا پتہ چل چکا تھا۔ یہ سب کچھ میری ماں نے پیسوں کی بدلے میں کیا تھا۔ مجھے اپنی ماں پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ جب بھی چودھری صاحب مجھ سے کچھ کہتے میں ان کی کوئی بات نہیں مانتی تھی۔ اس کے بعد وہ مجھ سے بہت برے رویے سے پیش آنے لگے تھے۔ اب ان کا روز کا یہ معمول بن چکا تھا، لیکن میں چودھری صاحب کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ ایک روز میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ میں اس شادی کے بارے میں سب گاؤں والوں کو بتا دیتی ہوں کہ چودھری صاحب نے میرے ساتھ شادی کر رکھی ہے۔ ہمارے گاؤں کی کافی عورتیں چودھری صاحب کے گھر میں کام کرنے آتی تھی۔ میں نے ان سب عورتوں کو اکٹھا کیا اور ان سب کو یہ بات بتا دی کہ چودھری صاحب نے مجھ سے شادی کر رکھی ہے۔ یہ بات پورے گاؤں میں جنگل میں آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ سب لوگ یہ بات جان چکے تھے کہ چودھری صاحب نے ایک کم عمر لڑکی سے شادی کی ہوئی ہے، جس پر لوگوں نے چودھری صاحب کے خلاف احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ گاؤں والے سب لوگ اکٹھے ہو گئے۔ کچھ ہی دیر کے بعد پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی اور چودھری صاحب کو گرفتار کر لیا۔ میں بہت زیادہ خوش تھی کیونکہ میری عقل مندی کی وجہ سے سارا کام ہو گیا تھا۔
चौधरी साहब को नहीं पता था कि मैंने ये सब कुछ करवाया है। गांव वालों ने मिलकर चौधरी साहब को ही गांव से बाहर निकलवा दिया था। हमारे गांव में चौधरी साहब की कोई इज्जत बाकी नहीं रही थी। चौधरी साहब के जाने के बाद सब गांव वाले बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे और गांव की लड़कियां भी अब बिल्कुल भी नहीं डरती थी। वो घर से बाहर आने जाने लगी थी। सब गांव वालों ने मेरा शुक्रिया अदा किया क्योंकि सब गांव वालों की चौधरी से निजात हो चुकी थी। उधर मेरी माँ मेरी तरफ से माफ़ी मांगने लगी, लेकिन मैंने अपनी माँ को भी माफ़ नहीं किया। मैं अब एक दारुल अमान में रहा करती थी क्योंकि मुझे अपनी माँ की भी ज़रूरत नहीं थी। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी दारुल अमान के नाम कर दी थी। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल उर्दू एंड हिंदी स्टोरीज़ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, हमारी हर कहानी सबक आमूज़ होती है, इसलिए हमारी कहानी को आखिर तक गौर से सुना करें।